बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन खबर आपको देने जा रहे हैं। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि आज पाकिस्तानी फ़िज़ाइया को बड़ा झटका लगा है। पाकिस्तान एयरफोर्स का जंगी तैयारा तबाह हो गया है। नाज़रीन, कहाँ पे क्या वजूहात बनी, इसकी तमाम तरह डिटेल्स जो हैं वो आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है, अमरीका को बड़ा झटका लगा है कि अमरीका पाकिस्तान के अंदर जो समुंदर के अंदर मादनियात और अहम तरीन चीज़ें तलाश करने के हवाले से पाकिस्तान में ड्रिलिंग करने वाला था। अब नाज़रीन, चाइना ने उससे पहले ही गेम पलट दी है। नाज़रीन, इंतहाई कीमती ख़जाने जो हैं वो पाकिस्तानी समुंदर में चाइना और पाकिस्तान नेवी ने दरियाफ्त कर लिए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स जो हैं वो आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में फ़िज़ाइया के हवाले से कुछ तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। एक तो नाज़रीन, खबर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। 2 दिन पहले जो हमने आपको व्लॉग के अंदर बताया था कि पाकिस्तानी फ़ौज के एसएसजी के एक ऑफिसर मेजर अदनान, जो कि बनु कैंट में क्लेंस ऑपरेशन के दौरान अपने एक जो कोलीग हैं, जो उनके एक फ़ौजी जवान हैं, जो कि बिल्कुल नाज़रीन 1 फीट के फासले पे थे और दहशतगर्द उनको गोली मारने वाला था, तो उन्होंने अपने आप को ढाल बनाया, उसके ऊपर लेट के ज़ख्मी हुए। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने ज़ख्मी हालत में भी 2 दहशतगर्दों को जहन्नुम हासिल किया। शदीद ज़ख्मी हालत में उनको CMH ले जाया गया और आज नाज़रीन CMH रावलपिंडी में वो जाम शहादत नोश कर गए हैं। एक बहादुरी का इतना बड़ा मार्का नाज़रीन, आप देखें वो वीडियोस तो बेख्तियार जो है हाथ से लूट के लिए उठ जाते हैं। मेजर अदनान और उनके जितने भी जवान हैं, बिलाशुबा बहादुरी की एक तारीख उन्होंने रकम की है और शहादत के आला रुतबे पे फायज हुए हैं। पूरी पाकिस्तानी कौम को वतन के बेटों पर फ़ख्र है और सलूट पेश करते हैं। उनकी फ़ैमिली के लिए इजहार ताज़ियत है। अल्लाह ताला शहीद के दर्जात बुलंद फरमाए। तो नाज़रीन, ये वो वतन के बेटे हैं जो अपनी जान कुर्बान कर देते हैं लेकिन वतन की हुर्मत पे आँच नहीं आने देते। आप देखिए कि मैदान अमल के अंदर किस तरह से एक फ़ौजी ऑफिसर जो है वो अपने अपने जवान की हिफाजत करते हुए उसके ऊपर लेट कर उसके ऊपर लगने वाली गोलियां अपने जिस्म पे जो है वो लेता है ताकि मेरा जवान बच जाए। लेकिन जवान जो है वो तो बच गया, लेकिन जो मेजर अदनान है वो शहीद हो गए। नाज़रीन, इसके साथ ही जो बड़ी खबर आ रही है वह सरगोदा एयरबेस के करीब पाकिस्तान एयरफोर्स का जंगी तैयारा जो है वो तबाह हुआ है। नाज़रीन, ये मिग तैयारा है जो पाकिस्तान एयरफोर्स इस्तेमाल कर रही थी और इसमें जो पायलट हैं उन्होंने कमाल महारत का जो है वो मुजाहरा किया है। नाज़रीन, एक्चुअली इसमें टेक्निकल फॉल्ट आया तो बिल्कुल आबादी के ऊपर जो है वो तैयारा उस वक्त परवाज़ कर रहा था। तो फौज के जो पाकिस्तान एयरफोर्स के जो जवान हैं उनकी ये नाज़रीन ट्रेनिंग का हिस्सा, वैसे भी एयरफोर्स के जवानों की ट्रेनिंग का ये हिस्सा होता है कि अगर इस तरह के हालात हों कि तैयारा जो है वो तैयारा नहीं बच सकता, यानी वो तबाह होने की जानिब बढ़ रहा है, आबादी के ऊपर है, तो आप अपनी जान कुर्बान कर दें लेकिन आप आबादी के ऊपर ना गिरने दें क्योंकि उससे कोलेटरल डैमेज होता है। बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो शहरी आबादी में जो है वो उसमें मारे जाते हैं। तो नाज़रीन, इसमें जो जंगी तैयारा है उसको बड़ी महारत के साथ ये खुले मैदान में खेतों की जानिब ले गए, बिल्कुल आबादी के करीब, और वहाँ पे इन्होंने सेफली इजेक्ट भी किया है और अल्हम्दुलिल्लाह जो पायलट हैं वो बाहिफाजत भी हैं और उनको रेस्क्यू कर लिया गया और तैयारा जो है वो मुकम्मल तौर पे तबाह हो गया। तो ये एक अफसोसनाक वाक़या है, लेकिन वो क्या कहते हैं कि गिरते हैं शहसवार मैदान जंग में। जब तैयारे परवाज़ पे होते हैं या फिर जिस वक्त ये रूटीन की परवाज़ें चल रही होती हैं तो उसमें कोई टेक्निकल फॉल्ट भी आ सकता है। हालिया दिनों में आपने देखा कि अमेरिका के जो F-22 जंगी तैयारा है उसके बाद उनके F-35 जंगी तैयारों को हादसात पेश आए और वो भी टेक्निकल। अगर दुनिया के इतने स्टेट ऑफ द आर्ट जंगी तैयारे जो हैं वो तबाही का शिकार हो सकते हैं तो फिर डेफिनेटली पाकिस्तान के पास तो ये जो मिग तैयारे हैं ये पुराने और ये हादसे का शिकार हुए हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि कुछ दिन पहले भी आपको बताया कि एक जो है वो जो ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट है वो तबाह हुआ था, लेकिन वो एक प्राइवेट एविएशन कंपनी का था जिसमें दोनों जो पायलट्स हैं वो सेफ थे, दोनों जो हैं उन्होंने सेफली इजेक्ट कर दिया था।
تو اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ نے دیکھے ہوں کہ بھارت کے اندر جو حادثات پیش آتے ہیں اس میں پائلٹس کی مہارت کے اوپر اس لیے بڑے بڑے سوالات اٹھتے ہیں کہ جتنے بھی طیارے تباہ ہوئے ہیں ناظرین، ان تیاروں کو جو ہے وہ پائلٹس آبادیوں کے اوپر چھوڑ کے اپنی جان بچانے کے لیے چیک کر جاتے ہیں، اور متعدد مرتبہ اس طرح کے واقعات ہو چکے ہیں۔ اور پاکستان میں ہمیشہ ناظرین کوشش یہی ہوئی ہے، اور پاکستان کے جو پائلٹس ہیں انہوں نے ہمیشہ پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کیا ہے۔ کئی ایک پائلٹس جو ہیں وہ شہادت کے اعلیٰ رتبے پہ فائز ہوئے، جو آبادیوں کو بچانے کے چکر میں جو ہے وہ اپنی جان افنی کے سپرد کر گئے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، یہ خبر ہے ناظرین پاکستان نیوی اور چائنا کے حوالے سے۔ ناظرین ابھی جو ہے وہ ایک خبر آ رہی تھی کہ آج امریکن اور پاکستانی کمپنیوں کے درمیان ایک معاہدہ ہوا ہے۔ اس معاہدے میں پاکستان کے اندر جو زیر زمین منرلز ہیں، معدنیات ہیں، ان کی تلاش کے حوالے سے مشترکہ جو ہے وہ آپریشن انجام دینے کے حوالے سے بات چیت ہوئی۔ ابھی ناظرین آج معاہدہ سائن ہوا۔ دوسری جانب پاکستان نیوی کی جانب سے بڑی خوشخبری سنائی گئی ہے کہ پاکستان نیوی اور چائنا نے پاکستانی سمندر کے اندر بہت بڑے تیل اور گیس کے ذخائر جو ہیں وہ دریافت کر لیے ہیں۔ تو ناظرین امریکہ جہاں پہ اپنے قدم جمانے کی کوشش کر رہا تھا، امریکہ سوچ رہا تھا کہ وہ یہاں پہ اپنے آپ کو مضبوط کرے گا، لیکن ناظرین جو بڑی کامیابی پاکستان کو ملی ہے کہ وہ جو قیمتی خزانہ یعنی تیل اور گیس ہے وہ اتنی بڑی مقدار میں جو ہے وہ چائنیز کمپنیوں نے پاکستان کے ساتھ مل کر دریافت کر لی ہے کہ آنے والے کئی سالوں تک جو ہے وہ پاکستان کو تیل اور گیس کی ضروریات جو ہے وہ یعنی ضرورت سے زیادہ پاکستان کا جو تیل ہے اور گیس وہ اویلیبل ہوگی۔ یعنی پاکستانیوں کو جو بڑے پیمانے پہ یہ جو تیل سے بجلی پیدا کرنے کے حوالے سے جو مسائل کا سامنا ہے، اس حوالے سے شاید جو ہے عوام کو کوئی ریلیف مل سکے۔ دوسری جانب ایٹمی پاور پلانٹ جو ہے اس کے حوالے سے بھی چائنا نے پاکستان میں کام شروع کر دیا ہے۔ تو ناظرین چائنا جو ہے وہ بڑے واضح انداز میں پاکستان کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، اور بالکل گنجائش نہیں چھوڑی ہے کہ کہیں پر جو ہے وہ امریکہ کو سپیس ملے کہ وہ وہاں پہ اپنا کردار ادا کر سکے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو بھارت کے ایک دفاعی تجزیہ نگار ہیں پروین سمانی جو ہیں، انہوں نے ایک آج بیان دیا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے کہ چائنا کی جانب سے پوری دنیا میں جہاں جہاں پہ جو ملٹری اکوپمنٹس دیے جاتے ہیں تو وہ جو ہے وہ ایکسپورٹ گریڈ ہوتے ہیں، ایکسپورٹ کوالٹی ہوتی ہے، یعنی جو ایکسپورٹ کرنے کے لیے انہوں نے ورژنز بنائے ہوتے ہیں۔ لیکن انہوں نے کہا جی کہ پاکستان کو جو ہتھیار ملتے ہیں وہ وہی ہتھیار ہوتے ہیں جو چائنیز فوج استعمال کرتی ہے۔ یعنی چین نے اس کی حالیہ مثال ناظرین PL-15 کے حوالے سے بھارت کے غلط اندازے ہیں، کیونکہ اس کا جو ایکسپورٹ ورژن ہے وہ جو ہے اس کی رینج اتنی نہیں ہے، لیکن PL-15 جو ہے J-10C جنگی طیارے کے اندر جو نیا انٹیگریٹ کیا گیا تو اس میں ناظرین اس کی جو رینج ہے اس سے بھارت دھوکہ کھا گیا، اور پھر اس کے رافیل جنگی طیارے جو ہیں وہ تباہی کا شکار ہوئے۔ تو یہ ناظرین بہت غیر معمولی چیزیں اس وقت ہو رہی ہیں۔ چائنا پاکستان کو دوسرے ممالک سے زیادہ اہمیت بھی دیتا ہے، اور چائنا چاہتا ہے کہ سب سے پہلے ہمارا دوستی کا ایک حق ہے اور ہم آگے بڑھ کے چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں، نہ کہ امریکہ۔ تو ناظرین امریکہ سے زیادہ اعتماد جو ہے وہ چائنا کے اوپر کیا جا سکتا ہے، کیونکہ چائنا جو ہے وہ ہر موسم کا پاکستان کا دوست ہے اور ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا ہے، اور امریکہ ابن الوقت ہے جو مفاد پرستی اور اپنے مفادات کو دیکھتا ہے اور اس کے بعد پھر کسی ٹیشو پیپر کی طرح استعمال شدہ ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دیتا ہے جو بھی ان کا اتحادی ہو۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔